सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जब लोगों को बताया जाता है, जब लोगों को समझाया जाता है कि तुम नशा क्यों करते हो, तो वो कहते हैं कि जिस नशा की ममानियत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, हम वो नशा नहीं करते। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जिस नशा की ममानियत थी वो शराब का नशा था। अब तो गोलियां खाई जा रही है, हिरोइन का वजूद जो है रसूल आजम के दौर में नहीं था, कुत्ता गोलियों का वजूद आकाए करीम के दौर में नहीं था। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इल्मे गैब अता फरमाया है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर जहां अपने जाहिरी जमाने पर थी, वहीं पर कयामत तक के हालात पर थी। मेरे रसूल ने कयामत तक के इजाद होने वाली सारी बुराइयों को देख लिया और आका ने इरशाद फरमाया, कुल्लु मुस्किरिन हराम, हर नशावर चीज हराम है, जिससे भी नशा होगा वो हराम ही है और उससे नुकसान होगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हिरोइन के अंदर अल्लाह अकबर ऐसा केमिकल डाला जाता है कि अल्लाह अकबर, जिसकी वजह से इंसान के फेफड़ों के अंदर जख्म हो जाता है और वो फेफड़े फटने लगते हैं। इंसान को जो है मैदे का कैंसर और मुंह का कैंसर होने के खतरात बढ़ते चले जाते हैं। और याद रखें कि लोग जो है नशे की तरफ जब बढ़ते हैं तो इब्तिदा वो सिगरेट से करते हैं और सिगरेट से इब्तिदा करने के बाद फिर धीरे धीरे वो बड़े नशे की तरफ जाते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बहुत से लोग जो नशा करते हैं, अगर किसी को पूछा जाए तुम नशा क्यों करते हो, कोई कारोबार में नाकामी की बुनियाद पर जब बेचैन और बेकरार हो जाता है, जब मुस्तरिब हो जाता है, तो उस वक्त वो नशे का आदी हो जाता है। वो सोचता है कि दिमाग का टेंशन दूर करने के लिए, दिमाग का बोझ दूर करने के लिए, दिल का दर्द हल्का करने के लिए नशा करना चाहिए। लेकिन याद रखो, नशा इंसान को तबाही की तरफ ले जाता है। हमारे दुखों का इलाज शराब के कड़वे घूंट में नहीं, हमारे दुखों का इलाज हिरोइन और ड्रग्स में नहीं, हमारे दुखों का इलाज भंग और अफीम के अंदर नहीं, हमारे दुखों का इलाज अगर है तो आइए जरा कुरान की तरफ आए। कुरान कहता है कि अगर तुम्हें दुखों का इलाज चाहिए, इस्ताइनु बिस्सब्र वस्सलाह, सब्र और नमाज से मदद तलब करो। और अगर दिलों को सुकून चाहिए, दिलों को करार चाहिए, तो मेरे करीम ने इरशाद फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, आगाह हो जाओ, अल्लाह के जिक्र से दिलों को चैन मिलता है, अल्लाह के जिक्र से दिलों को सुकून मिलता है। दुनिया नशे की मुखालिफत तो कर सकती है लेकिन नशे का हल पेश नहीं कर सकती। तन्हा इस्लाम वो मजहब है जो नशे का हल भी पेश करता है। अगर तुमने दिल के सुकून के लिए नशा किया है तो याद रखना, जिस दिन नशा उतरेगा दुख बढ़ते चले जाएंगे, दर्द बढ़ता चला जाएगा, टेंशन बढ़ता चला जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, दिलों को सुकून अल्लाह के जिक्र से मिलता है। अल्लाह का जिक्र करते चले जाओ, दिलों को सुकून मिलता चला जाएगा। हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, जिनको हिब्रुल उम्मा कहा गया है, उनसे पूछा गया, ये बताएं कि अल्लाह के जिक्र से मुराद क्या है। आया करीमा में करीम ने फरमाया कि अल्लाह के जिक्र से दिलों को चैन मिलता है। अल्लाह का जिक्र क्या है? हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं, जिक्रुल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का नाम है। उनके कदमों के करीब होते चले जाओ, तुम्हारे दिलों को सुकून मिलता चला जाएगा। इसीलिए तो बरेली के ताजदार कहते हैं, दिलों को आराम चाहिए तो अल्लाह अकबर वो फरमाते हैं, अपने दिल का है उन्हीं से आराम सौंपे हैं, अपने उन्हीं को सब काम। लो लगी है कि अब उस दर के गुलाम चाहे दर्द रजा करते हैं। अपने दर्द का इलाज भी वही है, अपने दुखों का इलाज भी वही है। कारोबार में नाकाम होने वाले नशा करते हैं। अक्सर जवान जो नशा कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं? उनकी अक्सरियत का जायजा लें तो वो इसलिए नशा करते हैं कि उन्होंने किसी लड़की से दिल लगाया था, उन्होंने किसी के जुल्फ रुखसार की असीरी इख्तियार की थी और वहां धोखा होने की वजह से अब उन्होंने सोचा जिंदगी गुजारे तो कहां गुजारे, तो नशा करने वालों की महफिल के अंदर बैठ गए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब इसका इलाज क्या है? अगर कोई इस तरह नशा करता
پتا ہے کہ محبت میں ناکامی ہو گئی, عشق میں ناکامی ہو گئی, تو کش لگانے والوں کے ساتھ بیٹھ گئے, نشہ کرنے والوں کے ساتھ بیٹھ گئے. سن لو, اگر کسی سے دل لگانا ہے تو کسی کے زلف و رخسار سے دل نہ لگاؤ. میرے کریم کے علم میں یہ بات ہے کہ میں نے اپنے بندوں کو دل دیا تو کوئی حسن بھی چاہیے, کوئی دلدار بھی چاہیے, کوئی دل کا مالک بھی چاہیے. تو میرے کریم نے ہمیں آوارہ نہیں چھوڑ دیا, ہمیں بہرا روی کا شکار نہیں چھوڑ دیا. دل کو حسن پسند ہے, دل کی فطرت محبت ہے, دل کی فطرت عشق ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دل والوں کے لیے ایسا دلدار پیدا کیا کہ جس کو حسن یوسف بھی ٹکٹکی باندھ کر کے دیکھتا ہے. کیا حسن ہے اے سید ابرار تمہارا, اللہ بھی ہے طالب دیدار تمہارا. او عشق میں ناکام ہونے والوں, وہ عشق ہی کیوں کرتے ہو جس میں ناکامی ہو؟ وہ عشق کی طرف ہی کیوں جاتے ہو جہاں دھوکہ دیا جاتا ہو؟ ارے جہاں محبوب بے درد ہو تو ایسے سے بھی محبت کی جاتی ہے, جہاں محبوب بے دل ہو ایسے سے بھی عشق کیا جاتا ہے. آؤ اس کے عشق کی طرف, آؤ اس کی محبت کی طرف جس عشق میں کبھی ناکامی نہیں ہے. وہ عشق ایک کالے رنگ کے بلال کو ملتا ہے تو وہ اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ کعبہ اس کے قدموں کے نیچے آ جاتا ہے. اس عشق کی طرف کیوں جاتے ہو جہاں تمہارے آنسوؤں کی قدر نہیں؟ آؤ اس عشق کی طرف چلتے ہیں. تم سوتے ہو اور وہ محبوب راتوں کو تمہارے لیے روتا ہے. تم ہنستے ہو اور وہ رو رو کر آنسو گرا گرا کر آنسوؤں کی سوگات پیش پیش کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتا ہے. آؤ تو اس محبوب کی طرف جس کی محبت میں ناکامی نہیں. بچہ کرے تو کامیاب ہو جائے, جوان کرے تو کامیاب ہو جائے, بوڑھا کرے تو کامیاب ہو جائے, مرد کرے تو کامیاب ہو جائے, عورت کرے تو کامیاب ہو جائے. ارے جب ہاں اسی مدینے کے دلدار سے اگر کوئی عشق کرتا ہے, اگر اویس کرتے ہیں تو اپنے وقت کے سید التابعین بن جاتے ہیں. عورتوں میں اگر چھوٹے قد کی کالے رنگ کی کوئی عورت رابعہ کی شکل میں کرتی ہے تو اس کا مرتبہ اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ جب وہ حج کے لیے گھر سے نکلتی ہے تو کعبہ اس کے استقبال کے لیے چلا آتا ہے. آپ اندازہ تو فرمائیں عشق رسول کتنی بلندی عطا کرتا ہے. لوگوں کے پاس نشے کے خلاف تقریریں تو ہو سکتی ہے, نشے کے مخالفت میں نعرے تو ہو سکتے ہیں, لیکن اس کا علاج نہیں. اس لیے کہ اہل حسن کے لیے میرے رب نے حسن بھی پیدا فرمایا ہے. اہل عشق کے لیے میرے کریم نے ایسا جلوہ پیدا کیا ہے. خدا کی قسم وہ جلوہ بھی کیسا جلوہ ہوگا کہ جس کو بنانے کے بعد خود ہی پیار سے 100 مرتبہ تکتا ہے. اللہ اکبر. آپ اندازہ تو فرمائے, بلکہ اس جلوے کو ہی نہیں تکتا جو آنکھیں اس محبوب کا دیدار کرتی ہے, خدا اس آنکھوں کو بھی تکتا ہے. امام فرماتے ہیں خدا ان کو کس پیار سے دیکھتا ہے جو آنکھیں ہیں محو لقائے محمد. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں, ہمارے جو نوجوان عشق میں ناکام ہو کر کے نشے کی طرف جا رہے ہیں, سنی دعوت اسلامی کا پیغام ہے کسی کے زلف و رخسار کی بات نہ کرو, آؤ اس کی زلفوں کی بات کرو جس کی زلفوں کو خدا واللیل کہہ کر اس کی قسمیں یاد کرتا ہے. اور اگر وہی زلفیں جب سور جاتی ہے تو خدا اسے والضحیٰ کہتا ہے اور ان کے رخ والضحیٰ کی قسم یاد کرتا ہے. آؤ اسی سے محبت کریں جس کی محبت کی دعوت میرے اللہ نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمائی. کیا آپ نے نہیں سنا؟ معارج النبوہ میں ہے, علامہ معین الدین فرماتے ہیں اللہ نے حضرت موسیٰ سے فرمایا اے موسیٰ کیا تم چاہتے ہو کہ تمہاری زبان سے تمہارا کلام جتنے قریب ہے اس سے زیادہ میں تمہارے قریب ہو جاؤں؟ تمہارے جسم سے تمہاری جان جتنی قریب ہے اس سے زیادہ میں تمہارے قریب ہو جاؤں؟ تمہاری آنکھوں سے تمہاری نگاہ جتنی
قریب ہے اس سے زیادہ میں تمہارے قریب ہو جاؤں. جناب کلیم کہتے ہیں مولا کیوں نہیں, یقیناً میں یہی چاہتا ہوں کہ تم میرے قریب ہو جا, میں تیرے قریب ہو جاؤں. تو ارشاد ہوا موسیٰ